बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी और इस वीडियो में हम बात करेंगे एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने 6 मिनट और 40 सेकंड की तकरीर की। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की पासिंग आउट तकरीब से ये ख़िताब था और इस ख़िताब में मैं इस वीडियो में 7 पॉइंट्स रीड आउट करूँगा। 7 मेन पॉइंट्स जो मेरे ख्याल में आज की तकरीर में थे और इसमें एक वाज़ेह पैगाम है भारत के लिए, नवाज़ शरीफ साहब के लिए, मौलाना फजलुर रहमान के लिए, अपोजिशन के लिए और साथ ही उन लोगों के लिए जो कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर या दीगर प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तान आर्मी को, पाकिस्तान के इदारों को तनकीद का निशाना बनाते हैं। इन तमाम के हवाले से इस तकरीर में क्या पैगाम था उसके हवाले से मैं बात करूँगा। कुछ रिवायती जुमले जिनकी अपनी इंपॉर्टेंस होती है वो जाहिर है कि इस तकरीर का भी हिस्सा थे कि जिसमें जो नौजवान पास आउट करने वाले पाक फ़ौज के जवान हैं उनके लिए, उनका हौसला बढ़ाने के लिए जो रवायती जुमलों का इस्तेमाल होता है वो ज़रूर है इस तकरीर में, लेकिन जो 7 अहम पॉइंट्स हैं उसके में पॉइंट नंबर 1 के ऊपर बात कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि मोस्ट डिस्टिंग्विश्ड एंड बैटल हार्डन्ड आर्मी which defeated the scourge of terrorism gave bloody nose to an army 5 times bigger in February last year। भारत 5 गुना बड़ी आर्मी होने के बावजूद उसको मुंह की खानी पड़ी और भारत को बाकायदा जो है बहुत ज़्यादा टफ़ टाइम दिया। 27 फरवरी के इंसिडेंट का तस्करा है ये, गुज़श्ता बरस 2019 में जो किया, और ये वो आर्मी है जो आप ज्वाइन कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि जिसने दहशत गर्दी जैसे बड़े मसले को शिकस्त दी और 5 गुना बड़ी आर्मी को भी जो है वो बहुत टफ टाइम दिया। दूसरे नंबर पे जिन्होंने बात की उन्होंने कहा कि ट्रस्टेड एंड अकाउंटेबल इंस्टीट्यूशन। बहुत सारे लोग जो ये बात करते हैं कि पाकिस्तान आर्मी जो है उसमें एहतसाब नहीं है या उसका एहतसाब नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आर्मी जो है वो ना सिर्फ ये कि एक काबिल एतमाद एक ट्रस्टेड इंस्टीट्यूशन है, लेकिन साथ ही पाकिस्तान आर्मी जो है उसका एहतसाब भी एक अकाउंटेबल इंस्टीट्यूशन है। वी स्टैंड before the nation as a trusted and accountable institution, therefore regardless of our failures and triumphs we stand to give our best wherever we are called upon to do so। पाकिस्तान आर्मी जो है वो अपना बेस्ट देने के लिए अपनी गलतियों, अपनी यानी कि कामयाबियों और नाकामियों के साथ एक अकाउंटेबिलिटी के लिए जो है वो सामने मौजूद है। फिर उन्होंने बात की है ड्यूटी की, ऑनर की, डिग्निटी की, गाजीज़ के हवाले से जो पाकिस्तान आर्मी के हैं और शोहदा के हवाले से बात की, लेकिन जो एक इंतहाई अहम मैसेज था वो पाकिस्तान आर्मी के जवानों के लिए जो उन्होंने दिया वो ये कहा था कि यू विल बी रिक्वायर्ड टू लिव योर यूथफुल ईयर्स इन हार्डशिप्स, consider it not as a challenge nor as a punishment, ours is a path less traveled। यानी उनको ये कहा गया कि आपने जो अपने जवानी के दिन हैं वो गुजारने हैं मुश्किलात में, और इसको ना तो अपने लिए चैलेंज समझा जाए और ना ही अपने लिए कोई सज़ा। ये वो रास्ता है आपका जो कि जिस पर कम ट्रैवल किया जाता है। फिर कायद पाकिस्तान की बात करते हैं और इसके बाद वाला जो पोर्शन है वो नहायत अहम है क्योंकि यहाँ से वो तमाम मैसेजेस हैं। भारत के मैसेज को जो मैसेज दिया उसका मैंने तज़किरा कर दिया और साथ ही इसमें भी भारत के हवाले से भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि लाइक मैनी अदर कंट्रीज़ इन द पास्ट वी वर ऑल्सो सब्जेक्टेड टू वॉर्स, terrorism and economic strangulations। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स समेत पाकिस्तान को जिस तरीके से कॉर्नर करने के लिए टेररिज्म, दहशतगर्दी, इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन, जो पाकिस्तान को, इकोनॉमी को पाकिस्तान की तबाह करने के लिए जो कुछ किया गया और पाकिस्तान के ऊपर जो जंगें मुसल्लत की गई, आर्मी चीफ ने कहा कि दैट हैज़ ब्रोकन मैनी कंट्रीज़ बट अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव सर्वाइव्ड। कि जिस तरह इन तमाम मुश्किलात का जिस मुल्क ने सामना किया वो डिसइंटीग्रेट हो गया, तबाह हो गया, लेकिन पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी कायम व दायम है। वी शैल राइज एंड प्रोग्रेस। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि हमें तबाह होता देखने का ख्वाहिशमंद दुश्मन हमें मायूसी से कायम व दायम देख रहा है। अपनी नाकामी के बाद उन्होंने हम पर हाइब्रिड जंग मुसल्लत की है। ये जंग मैदान में नहीं जहनों में लड़ी जाती है। तमाम लेवल्स पर लीडरशिप को टारगेट किया जाता है। याद रखें हम सब पाकिस्तान के सिपाही हैं, हम मुत्तहिद रहेंगे। हाइब्रिड जंग का मकसद उम्मीद को ख़त्म करना है, उसको टारगेट करना है, ये साबित करना है कि यहाँ कुछ अच्छा नहीं हो सकता, सुन लो यहाँ सब कुछ अच्छा होगा। अब ये बहुत अहम पॉइंट था कि जिसके ऊपर आर्मी चीफ ने ये वाज़े किया कि जो हाइब्रिड वॉर है उसमें लीडरशिप लेवल के ऊपर तमाम इंस्टीट्यूशंस की, चाहे वो पॉलिटिकल लीडरशिप हो, चाहे वो इंस्टीट्यूशंस हो, इदारे हों, उनकी जो टॉप लीडरशिप है उसको
کو اس ہائبرڈ جنگ کے ذریعے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے باقاعدہ اس کو انڈرمائن کرنے کے لیے، اور ایک اوور آل جو امید ہے، جو ہوپ ہے، اس کی سینس کو ختم کرنے کے لیے پاکستان سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے جو ہائبرڈ جنگ ہے۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے ایک بہت ہی اہم پیغام، میرا خیال ہے کہ سب سے اہم نقطہ جو ہے وہ آج کی تقریر کا وہ یہ تھا کہ جس میں انہوں نے یہ تفریق جو ہے وہ کی، جس میں انہوں نے یہ کہا، میں 5واں پوائنٹ آپ کو پڑھ دیتا ہوں کہ بٹ ڈو ناٹ کنفیوز دا سنسیئر کریٹیک، کہ جب آپ کے اوپر کوئی سنسیریٹی کے ساتھ، ایک اچھی انٹینٹ کے ساتھ تنقید کی جاتی ہے، خواہ وہ فوج ہو، کوئی اور ادارہ ہو، جب اچھی انٹینٹ کے ساتھ تنقید کی جاتی ہے، موسٹ وائسز دیٹ مائٹ سیم لاؤڈ ٹو یو، بہت ساری آوازیں جو آپ کو لگتا ہوگا کہ آپ کے بہت زیادہ بلند ہیں آپ کے خلاف، کم فرام پلیس آف لو، پیٹریوٹزم اینڈ ٹرسٹ، کہ یہ جو تنقید ہے یہ تنقید محبت میں کی جاتی ہے، بہت ساری تنقید جو ہے وہ حب الوطنی میں رہ کر کی جاتی ہے، بہت ساری تنقید جو آپ پر کی جاتی ہے وہ اعتماد کا اظہار ہوتی ہے، اینڈ مسٹ بی ہیڈڈ، اور اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ وی مسٹ لسن ٹو آور پیپل اینڈ اپلائی کریکشن ویئر ایور نیڈڈ، اور لوگوں کی جو تنقید ہے اس کو سن کے اس میں جہاں جہاں درستگی کی ضرورت ہے وہ درستگی ہونی چاہیے۔ دیز وائسز آر اے پروف، یہ جو آوازیں ہیں جو کہ تنقید ہوتی ہے یا کریکشن کے لیے کہا جاتا ہے، یہ آوازیں ثابت کرتی ہیں آر اے پروف دیٹ وی آر الائیو اینڈ وی آر ویل ایز اے نیشن اینڈ موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن، یہ ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اور پاکستانی جو ہیں وہ ایک زندہ قوم ہے اور درست سمت میں جا رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے 6واں پوائنٹ اگین بہت اہم تھا، ڈیموکریسی اینڈ ڈیموکریٹک ویلیوز کے اوپر انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ وی شیل ڈیفینڈ دا بانڈ ود آور پیپل، ہم اپنے لوگوں کے ساتھ جو بانڈنگ ہے، جو ان کے ساتھ رشتہ ہے، جو ربط ہے، اس کو ڈیفینڈ کریں گے، اس کی حفاظت کریں گے، اینڈ آور ڈیموکریٹک ویلیو ٹو دا ہلٹ، دستے تک، ہلٹ ہوتا ہے دستہ، دستے تک جو ہے وہ ہم اس کی جو ہے حفاظت کریں گے، ڈیموکریٹک ویلیوز کی، جمہوری روایات کی۔ اس کے بعد لاسٹلی جو حکومت کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ آور ایکشنز آر گائیڈڈ بائی دا کانسٹیٹیوشن اینڈ the national interest of Pakistan. Pakistan is secure from military point of view. We continue to support government whenever asked to as per the law اینڈ گائیڈ لائنس آف دی کانسٹیٹیوشن، کہ بہت سارے لوگ خاص طور پر جو اگر اپوزیشن یہ بات کرتی ہے کہ فوج جو ہے وہ حکومت کو سپورٹ کرتی ہے، انہوں نے یہ واضح کیا کہ لاء کے مطابق، آئین کے مطابق، قانون کے مطابق جب جب ہمیں مدد کے لیے جہاں جہاں ہماری مدد ریکوائرڈ ہوگی وہ کی جائے گی۔ اس میں میرا خیال ہے کہ دا ٹائمنگ آف دا اسپیچ میٹرز اے لاٹ۔ پاکستان کا آرمی چیف ہوں، پاکستان کے کوئی بھی انسٹیٹیوٹ کو ہیڈ کرنے والا بندہ، اس کی ڈے ٹو ڈے بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، وزیر اعظم کا ایک شیڈیول ہوتا ہے، آرمی چیف کا شیڈیول ہوتا ہے، ایون چیف جسٹس ہوں، ان کے ظاہر ہے کہ ڈیوٹیز کے ساتھ ساتھ، ان کے آفس آورز کے ساتھ ساتھ بہت ساری تقریبات ہیں جن میں انہوں نے حصہ لینا ہوتا ہے، اسپیچز کرنی ہوتی ہیں۔ جس ٹائم کے اوپر یہ اسپیچ ہوئی ہے اور اس کا جو کانٹینٹ ہے وہ پاکستان کے موجودہ حالات کے تناظر میں، خاص طور پر جو اپوزیشن جماعتوں کی اے پی سی تھی، جس میں سابق 3 مرتبہ رہنے والے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی طرف سے پاکستان کی فوج کے حوالے سے بہت سخت تنقید کی گئی، اور اس کے بعد ایک سیریز آف سٹیٹمنٹ ہے جو پاکستان مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ کی طرف سے آ رہی ہے، اس کے اوپر 2 سے 3 پیرایوں میں اس تقریر کے اوپر، تقریر میں میرا خیال ہے کہ میسیجنگ ہے، اور وہ میسیجنگ تنقید تمام کرنے والوں کے لیے بھی ہے کہ جو تنقید ہے وہ تنقید جہاں جہاں درست ہوتی ہے، جہاں پر اس کو تنقید کو سن کر درستگی کی ضرورت ہے وہ کی جانی چاہیے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایک سائیڈ بائی سائیڈ ہائبرڈ وار چل رہی ہے کہ جس میں پاکستان کی تمام انسٹیٹیوٹس کی، تمام کیڈرز کی جو تمام لیولز ہیں، ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو باقاعدہ ٹارگٹ کر کے پاکستان کو کھوکھلا کرنا کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ کس کی طرف سے کی جا رہی ہے کہ جنہوں نے پاکستان پہ جنگیں مسلط کی، جنہوں نے پاکستان کے اوپر اکنامک سٹرینگولیشن کی کوشش کی، اور اس میں ناکامی کے بعد جب مایوس ہو کر دشمن دیکھ رہا تھا تو اس کے بعد یہ ہائبرڈ وار مسلط کی گئی جو کہ ذہنوں میں لڑی جا رہی ہے۔ آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ، اور یہ آگے آنے والے جو سیاسی ماحول ہے جس طرف جا رہا تھا اس کو ایک نیا رخ دے گا۔ آرمی چیف کا یہ جو بیان ہے، آج کی جو تقریر ہے، میرا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کے اثرات
ہم سب کے سامنے آئیں گے، اس کے اوپر نظر رکھیں گے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔